बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 2 दिन पहले मैंने अपने वीलॉग में ये बात कही थी कि इस्लामाबाद में मुसल्लह तसादम का ख़तरा है और जमीयत उलमा इस्लाम का एक इदारा है, उसकी एक तंजीम है अंसारुल इस्लाम। उन्होंने अपने तमाम दस्तों को इस्लामाबाद पहुँचने का कहा है और उस बयान में क्या था वो ज़रा आप सुन लें। और फिर उसके बाद इस वक्त जो इस्लामाबाद की सूरत हाल है, इंतहाई गंभीर सूरत हाल है। पुलिस ने अब से थोड़ी देर पहले पार्लियामेंट लाजज़ में जमीयत उलमा इस्लाम के जो अरकान कौमी असम्बली है उनके घरों पर ऑपरेशन किया है और ये ऑपरेशन तकरीबन आधे से पौने घंटे तक जारी रहा। इसमें जमीयत उलमा इस्लाम के रुकन कौमी असम्बली मौलाना जमालुद्दीन और मौलाना सलाहुद्दीन अय्यूबी, इन दोनों को गिरफ़्तार किया गया है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि पुलिस ने अंसारुल इस्लाम के जो कारकुनान हैं उन सबको भी गिरफ़्तार किया है और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ थानों में उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। और काफ़ी टाइम तक पार्लियामेंट लाजज़ में ये सारा सिलसिला शुरू रहा। मुख्तलिफ़ पार्टियों ने इस्लामाबाद में अपने कारकुनों को बुलाया हुआ है और मैंने कहा ये बड़े ख़ास किस्म के कारकुनान हैं जिन्हें इस्लामाबाद में बुलाया गया है। क्या सूरत हाल हुई, किस तरह हमला किया गया, किस तरह गिरफ़्तारियाँ हुई, वो सारी मैं आपको भी वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले मौलाना फजल रहमान ने अपना एक बयान जारी करवाया और उन्होंने कहा कि वो भी गिरफ़्तारी देने के लिए पार्लियामेंट लाजज़ पहुंच रहे हैं। और मौलाना फजल रहमान ने कहा कि पूरे कारकुनान अपने घरों में, कोई कारकुन ना रहे, पूरे पाकिस्तान से जितने भी कारकुनान हैं वो इस्लामाबाद की जानिब मार्च करें और इमरान ख़ान को अब सड़कों पर घसीटने का वक्त हुआ चाहता है। बहुत ही सख्त किस्म की जो स्टेटमेंट हैं वो दिए गए हैं। इसी तरह जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के जो अमीर हैं मौलाना राशिद महमूद सोमरो, उनके वालिद साहब सेनेटर भी रहे, सेनेटर मौलाना खालिद महमूद सोमरो, उन्होंने भी बहुत सख्त किस्म के रिमार्क्स पर मबनी वो दिया है। और इमरान ख़ान साहब ने भी मौलाना फजल रहमान के बारे में बहुत सख्त किस्म की ज़बान इस्तेमाल की है और राशिद महमूद सोमरो ने तो बिल्कुल कुत्ता और बंदर और इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वज़ीर आज़म के लिए। और हालात जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेंस हो रहे हैं, बहुत परेशानी की जो सूरत हाल है वो बन रही है और इस्लामाबाद के शहरी बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। जो सफारती हलक़े हैं वहाँ पर भी इन ख़बरों ने बहुत ही एक भूचाल किसी कैफियत पैदा कर दी है कि अगर इसी तरह की सारी सूरत हाल रहती है तो फिर मामलात क्या होंगे। और अभी जो DGI SPR हैं उन्होंने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये बात कही है कि फ़ौज का सियासत के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है और किसी को फ़ौज सपोर्ट नहीं कर रही, वो बिल्कुल गैर जानबदार है और सियासी अमल में गैर जानबदारी का मुज़ाहरा करेगी। और 2 दिन से जो सूरत हाल है वो भी सारी आपके सामने है, सियासी जोड़ तोड़ जो है उसका सिलसिला भी जारी है। लेकिन इससे पहले आप ज़रा ये वीडियो देखें कि पार्लियामेंट लाजज़ में किस तरीके से पुलिस गई है। ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, उनके जो लाजज़ में उनका जो अपार्टमेंट था उस पर भी हमला किया गया है और जो दीगर अरकान असम्बली हैं अपोजिशन से जिनका ताल्लुक़ है ख़ुसूसन जमीयत उलमा इस्लाम के, और उन पर यह कहा गया है कि उनकी कमरों में अंसारुल इस्लाम के जो लोग हैं वो ठहरे हुए हैं और अगर लाजज़ के अंदर इस तरह के लोग होंगे तो फिर ये मसला पेश आ सकता है कि जब तहरीक अदम-ए-एतमाद की वोटिंग होगी तो वहाँ पर जबरन लोगों को ले जाया जा सकता है, वहाँ के मसाइल हो सकते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के जो अंसारुल इस्लाम है और उनकी जो कायदीन हैं उनका ये कहना है कि उन्हें इस बात का ख़दशा है कि जिस दिन अदम-ए-एतमाद की वोटिंग होगी तो इस बात का इम्कान है कि शायद हुकूमत लोगों को वोट डालने के लिए न जाने दे, इसलिए वो पार्लियामेंट लाजज़ में आए हैं, ठहरे हैं ताकि अपने जो अरकान असम्बली हैं, अपोजिशन की जो अरकान असम्बली हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जा सके। पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसे वाक़यात हुए हैं कि तहरीक अदम-ए-एतमाद के मौके पर आपने छांगा मांगा में देखा कि अरकान असम्बली को वहाँ पर क़ैद कर दिया गया था। मरी में भी इस तरह के वाक़यात पेश आए थे माजी में कि इस तरह की तहरीकों के मौके पर, वोटिंग के मौके पर अरकान असम्बली को ले जाया गया और वहाँ पर उनको महबूस रखा गया। तो इस तनाज़ुर के अंदर अंसारुल इस्लाम का ये मौक़िफ़ था। लेकिन इस्लामाबाद की पुलिस और वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना है कि अगर इस तरह की सूरत हाल बनती है तो यहाँ पर कोई खूनी तसादम हो सकता है, मुसल्लह तसादम हो सकता है, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकते हैं। तो सबसे अहम और ज़रूरी बात यह है कि इस सारी सूरत हाल में इससे के बजाय कोई तीसरी क़ुव्वत फ़ायदा उठाए। और तीसरी क़ुव्वत के बारे में भी बहुत से लोग बातें कर रहे हैं कि अगर इस तरह की इन्वायरमेंट रहती है, सूरत हाल ख़राब होती है और कोई कुछ तो खून होता है, मुसल्लह तसादम होता है तो फिर शायद
بالکل ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں جس طرح کے واقعات پیش آئے تھے تو شاید وہی چیزیں دہرانا شروع ہو جائیں۔ آپ پہلے دیکھیں کہ کس طریقے سے پارلیمنٹ لاجز میں پولیس گھسی ہے، کس طریقے سے انصار الاسلام کے کارکنوں کو پکڑا گیا ہے، JUI کے اراکین اسمبلی کو پکڑا گیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے اس بارے میں کیا سٹیٹمنٹ دیا اور راشد محمود سومرو کا کیا سٹیٹمنٹ ہے۔ پلیز آپ ذرا ایک دفعہ اسے سن لیں۔ پوچھو عمران نازی سے پوچھو کہ عمران آپ گھبرائے کیوں ہیں؟ آپ گھبرائے کیوں ہیں؟ آپ نے کہا تھا لاؤ، آپ نے کہا تھا لاؤ کون یازی کے گھر میں آ کے ہماری شیشے توڑے، ہمارے دروازے توڑے اور بغیر فیمیل کے ہماری گھر دروازے کو انہوں نے پامال کر دیا۔ ابھی ہماری 3-4 مہینے اس گاڑی میں ہے۔ خطاب ہو گیا، ملک کو آپ نے تباہ کر دیا ہے۔ آپ آئینی جمہوری طریقے سے مقابلہ کرو نا، ڈنڈے سوٹے سے مقابلہ نہیں ہوگا اور یہ ڈنڈے سوٹے ٹوٹ جائیں گے۔ کون اور کامران مرتضیٰ جو سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ رہے ہیں، سینیٹر کامران مرتضیٰ ان کو دروازہ توڑنا چاہ رہے تھے جہاں سے ان کے کچھ کارکنوں کو شاید پکڑنا تھا، تو بہرحال ان کو بہت سمجھایا۔ وہ جب دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو انہوں نے اس کو کھولنے نہیں دیا، وہ کھلا تو میرے پاؤں پہ لگ گیا، اس سے میرا ناخن اتر گیا۔ یہ ناخن اترنا ایشو نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ عمران خان تم نے بہت زیادتیاں کی اور ہم نے بڑے صبر کے ساتھ سب نے اس سچویشن کو برداشت کیا۔ غور سے سن لو، تم میجورٹی لوز کر چکے ہو، تمہاری پارٹی ٹوٹ چکی ہے۔ وہ پارٹی جو تاش کے پتوں کا محل تھا وہ بکھر چکا ہے۔ پنجاب میں بھی خلفشار ہے، مرکز میں بھی تمہارے خلفشار ہیں، تمہارے ممبران تم سے تنگ آ چکے ہیں اور تم نے زندگی میں کچھ نہیں کیا جو تم دھمکیاں دیتے ہو، اور دھمکیاں ان کو دیتے ہیں جنہوں نے زندگی میں سارے مراحل عبور کیے ہیں۔ میں ابھی بھی کوئی بات سخت نہیں کرنا چاہ رہا، 1 منٹ مجھے بولنے دیں پلیز۔ لیکن یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے، اور یہ جو اسلام آباد پولیس نے حرکت کی ہے یہ بلا وجہ انہوں نے اسٹیٹس کے جو سرونٹس ہیں انہوں نے یہ عمران خان کی جاتی بلا اپنے گلے ڈالی ہے۔ وہ تو جا رہا ہے 5 4 6 7 دن میں، اور یہ نہیں ہوگا کہ آپ ڈنڈا ڈولی کر کے MNAs کو لے جائیں گے اور لوگ شکل دیکھتے رہیں گے۔ آج آپ نے ایک MNA کو بھی پکڑا ہے، غیر قانونی طور پہ پکڑا ہے۔ میں پوچھتا ہوں شیخ رشید صاحب، آپ کے کندھے یہ بوجھ اٹھا سکتے ہیں؟ تسی اینے جوگے نہیں ہے گے، مت کرو یہ کام، بیہیو کرو۔ اور آپ سازش اور جھوٹ کی بنیاد پر آپ کو حکومت دی گئی تھی۔ میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم تو ابھی بھی پرامن ہیں۔ سب سے بڑی غیر جمہوری قوت تو جو ہے حکمران خود ہیں اس وقت۔ ان سے زیادہ کیا غیر جمہوری ذہن کا یا سوچ کا مالک کون ہے پاکستان میں، جو کھلے عام گالیاں دیتا ہے، دھمکیاں دیتا ہے، گالی دیتا ہے، لیڈروں کو گالیاں دیتا ہے، مستند لیڈر جو ہماری اس وقت قوم کے ہیں ان کو گالیاں دیتا ہے۔ تو اس سے بڑا جو آمرانہ سوچ جو ہے، دہشت گرد سوچ جو ہے اور کس کی ہو سکتی ہے جس طرح عمران خان کی۔ اب اگر آپ ہمیں اجازت ایسا ہے کہ اگر ہمیں تھوڑا موقع دے دیں، ہم ذرا یہاں پر مشاورت کر کے اگلے اقدامات کا فیصلہ کرتے ہیں، پھر آپ کو بتاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعیت علماء اسلام کے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب اپنے گھر سے پارلیمنٹ لاجز کی طرف روانہ ہو گئے ہیں۔ وہ خود گرفتاری پیش کرنے کے لیے چلے گئے ہیں اپنے MNAs کے ساتھ، اور انصار الاسلام کے رضاکار جو اپنے MNAs کی سیکیورٹی کے لیے گئے تھے، نہ انہوں نے پارلیمنٹ لاجز میں دھاوا بولا، نہ انہوں نے چوکیوں کو کنٹرول میں لیا، نہ ان کے ہاتھ میں کوئی لاٹھی تھی، نہ بندوق تھی، نہ ہتھیار تھا، نہ انہوں نے پارلیمنٹ لاجز کی گلیوں میں کوئی اپنی صلاحیتیں بروئے کار لائیں، بلکہ وہ MNAs کے کمروں میں موجود تھے، ان کے ساتھ موجود تھے، خالی ہاتھ موجود تھے، جو اپنے MNAs کو اغوا ہونے سے بچانے کے لیے گئے تھے۔ لیکن پولیس نے دھاوا بولا ہے، MNAs کو گرفتار کیا ہے۔ اس صورتحال میں مولانا فضل الرحمان صاحب خود گرفتاری پیش کرنے کے لیے چلے گئے ہیں، اور انہوں نے پورے پاکستان کے تمام کارکنوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ فوری طور پر اسلام آباد کا رخ کریں۔ جو کارکن جہاں ہے، جو چیز جو سواری ملتی ہے نکل پڑے، اسلام آباد کا رخ کرے۔ اب ہم عمران خان کو بنی گالا سے گلے سے گھسیٹ کر باہر نکالیں گے، لہٰذا تمام کارکنان اسلام آباد کا رخ کریں اور اسلام آباد پہنچیں۔ آپ نے یہ ویڈیو ساری سن لی ہے اور آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے پولیس داخل ہوئی اور وہاں پر جو سارا ماحول ہے وہ سارا آپ نے دیکھا۔ تو صورتحال بہت ہی کشیدہ ہے اور دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ پاک کے سامنے امن و امان قائم کرے۔ بہت شکریہ۔